तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में बदरूहों की दहशतनाक और भयानक रोदात जिन्होंने गांव वालों को खौफजदा कर दिया था। ये ख्वाब नहीं था। मैंने जागती आंखों के साथ उसे सामने के रोशनदान में से रोशन जर्रों की शक्ल में कमरे में आते हुए देखा था। ये सच है, उस वक्त मैं बिस्तर पर दराज था, मगर मेरी आंखें वाह थीं। फिर देखते ही देखते उसका वजूद इंसानी रूप धार गया और नहायत खूबसूरत लड़की के रूप में मेरे सामने वो आ मौजूद हुई। मगर उसके खूबसूरत जिस्म से ताफून उठ रहा था कि मुझे मजबूरन सरहाने के नीचे से रुमाल निकाल कर नाक पर रखना पड़ा। उस ताफून ने ही मुझे इस बात का एहसास दिला दिया था कि रात के वक्त चुड़ैलें चिमगादड़ों का रूप धार कर अपने ठिकानों से निकलती हैं। गो वो चिमगादड़ का रूप लेकर कमरे में नहीं आई थी, और फिर मैंने देखा वो हसीन चेहरा आहिस्ता आहिस्ता बदसूरती और भयानकपन में तब्दील होने लगा था। उसकी मोटी मोटी आंखें अंदर को धंसने लगी थीं और दांत किसी खंजर की शक्ल में नुमायां हो रहे थे। चेहरे की रंगत स्याह पड़ने लगी थी। ये सब देखते हुए कौन होगा जो अपने हवास पर काबू रख सके। मेरा हाल भी उस वक्त काबिले दीद था। खौफ के मारे मुंह खुला पड़ रहा था और दिल की धड़कन इस हद तक बढ़ गई थी कि मुझे यूं महसूस हुआ था कि अभी सीना फाड़कर बाहर निकल आएगा। कानों में शाई शाई होने लगी और फिर अचानक मेरा हाथ सरहाने वाली दीवार की तरफ उठा जिसकी कील पर तस्बीह लटक रही थी, और मैंने तस्बीह को पकड़ लिया। बस फिर क्या था, उस चुड़ैल के मुंह से एक भयानक चीख निकली और वो पलक झपकते ही चमगादड़ का रूप धार कर रोशनदान से निकल भागी और मेरे हवास आहिस्ता आहिस्ता बहाल होने लगे। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया। मेरी आदत थी सोने से पहले ही 4 या 5 तस्बीहां पढ़कर सोया करता था। इस तरह मुझे सुकून मिल जाता था। मैं बीए का तालिब इल्म हूँ। उस मकान में आए हुए मुझे 20 दिन हुए थे। मैं गांव से पढ़ने के लिए शहर आया था। मेरा ताल्लुक खाते पीते घराने से था, मगर मैं बचपन से ही कंजूस वाक़ हुआ था। अगर चाहता तो शहर में कॉलेज के करीब ही कोई अच्छा सा मकान किराए पर ले सकता था, मगर मैंने बचत की। और दूसरी बात ये थी कि मेरे साथ औरंगज़ेब भी गांव से आया था, जो महंगे मकान का बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकता था। उसके मजबूर करने पर ही हमने शहर से कुछ फासले पर इस बस्ती में ये मकान पसंद किया था। वैसे मकान कुशादा, साफ सुथरा और हवादार था। कॉलेज आने जाने में कोई दुश्वारी न थी। बस्ती से कोई 250-300 गज के फासले पर बड़ी सड़क थी, जहाँ से हर 5 मिनट के बाद बस मिल जाती थी, और ये खुशगवार सफ़र सबके लिए आसान हो जाता था। बस्ती के करीब से ही एक नदी भी गुजरती थी, और वहाँ से ज़रा हटकर नदी किनारे हिंदुओं का एक शमशान घाट भी था, जहाँ वो अपने मुर्दों को लाकर जलाया करते होंगे। मेरे कमरे का रोशनदान उस शमशान घाट की तरफ था। कल छुट्टी का दिन था। मैं और औरंगज़ेब घर पर ही थे। दोपहर का खाना खाकर टहलते हुए उस तरफ निकल गए जहाँ शमशान घाट था। वहाँ पुराने खंडर भी थे, मगर अब उस शमशान घाट में किसी मुर्दे को लाकर नहीं जलाया जाता था। शायद काफ़ी अरसा पहले हिंदुओं ने किसी वजह से अपने मुर्दे यहाँ लाना छोड़ दिए थे। इसकी वाकई एक माकूल वजह थी जो बाद में सामने आई। शमशान घाट से ज़रा दूर एक धोबी से हमें ये बात मालूम हुई थी, जो उस तरफ दूसरे धोबियों के साथ लोगों के कपड़े धो रहा था। ये एक उम्र रसीदा मगर मजबूत कद काठ का शख्स था। उसने हमें उस तरफ जाने से मना किया था, मगर हमने उसकी नसीहत पर तवज्जो नहीं दी थी और शमशान घाट में दाखिल हो गए, जिसकी चारदीवारी टूटी फूटी शक्ल में अब भी मौजूद थी। उस शमशान घाट में दाखिल होते ही हमें एक बूढ़े बरगद के दरख्त पर, जो शायद 800-900 बरस से भी ज़्यादा पुराना होगा, हमें सैकड़ों की तादाद में चिमगादड़ें उल्टी लटकती नजर आईं। हम दोनों को शरारत सूझी। हमने पत्थर उठा उठा कर उन पर बरसाने शुरू कर दिए, जिसके साथ ही एक शोर तूफान की मानिंद उठा और हम लोग खौफजदा हो गए। चिमगादड़ें इतनी तादाद में हमारे सरों पर शोर मचाते हुए उड़ रही थीं कि उनके वजूद ने सूरज की किरणों को भी ढांप लिया था। और फिर हम उल्टे कदमों भाग उठे और शमशान घाट के बाहर आकर ही दम लिया। हमारा सांस बुरी तरह फूल रहा था और दिल की धड़कन बेकाबू हुए जा रही थी। हमें चिमगादड़ों पर बहुत गुस्सा आया और हमने दिल ही दिल में इस बात का फैसला कर लिया कि अगली इतवार को छर्रों वाली बंदूक लेकर आएंगे और इन चिमगादड़ों को ऐसा मज़ा चखाएंगे कि वो शमशान घाट को छोड़ भागेंगी। हमें वापस आता देखकर उस धोबी ने मजाक उड़ाने वाले अंदाज में कहा, क्यों बाबूजी, क्या हुआ? इतनी जल्दी क्यों वापस चले आए? खैरियत तो गुजरी ना? उसकी बातों की चुभन को हमने बुरी तरह महसूस किया और कुछ देर बाद उसे मैंने जवाब दिया,
ہم اگلے اتوار کو پھر آئیں گے اور جن چڑیلوں سے تم نے ہمیں ڈرایا ہے نا ان کا مزاج بھی درست کر دیں گے. ہم بھی ہمت ہارنے والے نہیں ہیں اور نہ ہی گھبرانے والے. میری اس بات کو سن کر وہ شخص سنجیدہ ہو گیا اور چند لمحوں کے بعد بولا, بابو جی ہماری مانو تو اپنے دل سے شمشان گھاٹ کی طرف دوبارہ جانے کا خیال نکال دو. وہاں داخل ہوتے ہوئے تو اچھوں کا پتا پانی ہو جاتا ہے. ارے وہ لوگ بزدل ہوتے ہوں گے, ہم بزدل ہرگز نہیں ہیں. تم دیکھ لو کہ اگلی اتوار کو ہم ضرور آئیں گے اور شمشان گھاٹ میں درختوں کے ساتھ لٹکی ہوئی جتنی بھی چمگادڑیں ہیں نا جنہیں تم چڑیلیں کہتے ہو بھون کر رکھ دیں گے. میں نے دیکھا اس شخص کے چہرے پر خوف کی علامتیں پیدا ہو گئیں اور کچھ دیر بعد ہم گھر لوٹ آئے. اور پھر آج کی رات میں نے پورے ہوش و حواس میں ایک چڑیل کو دیکھا اور پھر رات بھر میں اچھی طرح سو نہیں سکا. دن چڑھنے پر جب میں اٹھا اپنے کمرے سے نکلا تو میں نے دیکھا اورنگزیب جاگ چکا تھا. ہم نے وضو کیا, گھر کو تالا لگا کر مسجد چلے گئے. راستے میں بس ادھر ادھر کی باتیں ہوتی رہیں. واپسی پر بھی ہمارے درمیان کوئی خاص بات نہ ہوئی. دراصل اگر میں رات والی بات اورنگزیب سے کرتا تو وہ میری بات کا کبھی یقین نہ کرتا اور اسے میرے خواب سے تعبیر کرتا, مجھے بزدل سمجھنے لگتا. سو نماز کے بعد ہم لوگ گھر تو واپس آ گئے. پھر کپڑے بدل کر کالج جانے کی تیاری کرنے لگے. ناشتہ ہم شہر کے ایک مشہور ہوٹل سے کیا کرتے تھے. وہاں کا کھانا بہت لذیذ اور مزیدار ہوتا تھا. اورنگزیب بڑی بے چینی سے چھٹی کا انتظار کر رہا تھا مگر میں کچھ خوفزدہ تھا, اس لیے میں نے اورنگزیب پر اس بات کو ظاہر نہیں ہونے دیا. اور جب ایک دن اس نے مجھ سے چھرے والی بندوق خریدنے کی فرمائش کی تو میں نے بلا جھجک اسے پیسے دے دیے. لیکن وہ مجھے اپنے ساتھ لے گیا اور پھر اس نے اسلحے کی ایک دکان سے کارتوس والی بندوق خرید لی. میں کچھ حیران ہوا کیونکہ یہ بندوق بہت قیمتی اور مہنگی تھی. میرا خیال نہیں تھا کہ وہ یہ خریدے گا. میں اس سے بولا, اورنگزیب یہ تم نے اتنی مہنگی بندوق کیوں خریدی؟ چمگادڑوں کو مارنے کے لیے چھروں والی بندوق کافی نہیں تھی, اس لیے میں نے کارتوس چلانے والی یہ بندوق خرید لی تاکہ زیادہ سے زیادہ چمگادڑوں کا خاتمہ ممکن ہو سکے. اب میں اسے کیسے سمجھاتا کہ ہمارا واسطہ سچ مچ چڑیلوں سے پڑنے والا ہے. خیر ہم نے 2 شکاری چاقو بھی خرید لیے تاکہ بوقت ضرورت کام آ سکیں. میری اس تیاری پر اورنگزیب کو حیرت ہو رہی تھی مگر وہ خاموش تھا یا پھر وہ سمجھ گیا تھا کہ میں اندر سے خوفزدہ ہوں. ابھی ہم گھر پہنچے ہی تھے کہ مکان کے دروازے کے قریب دیوار کے ساتھ میں نے کسی کو بیٹھے ہوئے دیکھا. اس شخص نے کالا کمبل اوڑھ رکھا تھا, چہرہ بھی مکمل کمبل کے اندر چھپایا ہوا تھا. نہ جانے کیا بات تھی کہ میں گھبرایا اور خوفزدہ ہو گیا. اورنگزیب نے اس شخص کی طرف زیادہ دھیان نہ دیا اور تالا کھول کر دروازے کو دھکیلتے ہوئے مکان میں داخل ہو گیا. اس کمبل پوش کو دیکھتے ہی نہ جانے کیا ہوا کہ میں اورنگزیب سے کچھ پیچھے رہ گیا اور جب میں نے دروازے میں قدم رکھا تو اچانک اس شخص نے کمبل میں سے اپنا منہ باہر نکال لیا تو مجھے یوں لگا جیسے میرے قدم زمین میں گڑ کر رہ گئے ہوں. اس کے ساتھ ہی سردی کی ایک لہر میری ریڑھ کی ہڈی سے گزر گئی. اس خوفناک شخص کا رنگ کالے کمبل کی طرح ہی کالا تھا. اتنے کالے تو حبشی بھی نہیں ہوتے ہوں گے. اس کی سیاہ رنگت پر سرخ انگارہ جیسی آنکھیں تھیں اور سیاہ چہرے پر ہونٹ کسی کبوتر کے لہو جیسے تھے. یوں لگتا تھا جیسے وہ ابھی ابھی کسی کا خون پی کر آیا ہو. مکان کے اندر قدم بڑھانا میرے بس میں نہیں تھا. وہ تو اورنگزیب کا بھلا ہو مجھے یوں خوفزدہ دروازے میں کھڑا دیکھ کر میری طرف چلا آیا تھا مگر اس کے ساتھ ہی اس شخص نے جلدی سے اپنے چہرے کو دوبارہ ڈھانپ لیا اور اٹھ کر تیز تیز چلتا ہوا نظروں سے اوجھل ہو گیا. یہ کیفیت دیکھ کر اورنگزیب بھی پریشان ہو کر پوچھنے لگا, کیا ہوا ہے بھائی, یہ تمہارا چہرہ دھواں دھواں کیوں ہو رہا ہے؟ کون تھا وہ کمبل پوش جس کی طرف میں نے کچھ زیادہ دھیان نہیں دیا تھا, جو مکان کی دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھا ہوا تھا؟ اور تم مجھ سے کچھ دور پیچھے بھی رہ گئے تھے نا, میرے پیچھے کیا ہوا تمہارے ساتھ؟ اورنگزیب کی باتیں سن کر میں اس کے ساتھ ہی خاموشی سے مکان کے اندر چلا آیا. اسے کوئی جواب نہیں دیا. ان چند گھڑیوں میں ہی برسوں کا بیمار میں لگنے لگا تھا. اورنگزیب نے جب میری یہ حالت دیکھی تو گھڑے میں سے ٹھنڈے پانی کا گلاس لا کر مجھے پکڑا دیا. پانی پینے کے بعد میری حالت کچھ سدھری مگر اب میں اورنگزیب سے کچھ چھپانا نہیں چاہتا تھا. کسی وقت بھی کچھ ہو سکتا تھا مگر اس نے مجھ سے اپنی باتوں کا جواب طلب نہیں کیا. رات کو جب ہم عشاء کی نماز پڑھ کر آئے اور اپنے اپنے کمروں میں جانے لگے تو مجھے فوراً خیال آیا کہ میرے کمرے میں اکیلے سونے سے مجھے مزید ڈر محسوس ہوگا. میں نے اورنگزیب سے کہا, یار ایسا کرو, آج کی رات تو میرے کمرے میں ہی میرے ساتھ سو جاؤ. ہاں ہاں کیوں نہیں, میں بھی تم سے یہی کہنا چاہتا تھا کیونکہ میں محسوس کر رہا ہوں آج تمہاری طبیعت کچھ زیادہ ٹھیک نہیں لگ رہی. رات آرام سے بیت جائے گی.
औरंगजेब अपना सरहाना और कंबल उठाकर मेरे पीछे चला आया। हम लोग साथ साथ लेट गए। कुछ देर तो हम खामोश रहे, लेकिन मुझे इस बात का एहसास था कि वो बोलेगा। हाँ भाई, अब बताओ कि तुम क्या कहना चाहते हो। मुझे कुछ कुछ तो समझ आ गई है कि अब तक मुझसे तुम कुछ छुपाते आ रहे हो और अब वो बातें मुझे बताना चाह रहे हो। हाँ दोस्त, मैं अंदर ही अंदर बड़े कर्ब में मुब्तला हूँ। पर क्या हुआ तुम्हें? उसने पुरतजस्सुस लहजे में मुझसे पूछा। उस पर मैंने उसे तमाम वाक़या मनोअन कह सुनाया। मेरी बातों को सुनकर वो गहरी सोच में गुम हो गया और फिर चंद लम्हों के बाद उसने मुझसे कहा, मेरे दोस्त, तुमने उसी वक्त मुझे क्यों नहीं बताया? मैं देखता तो सही कि आखिर वो कंबल पोश शख्स कौन था जो हमारे मकान की दीवार के साथ टेक लगाकर बैठा हुआ था। यार, उस नाजुक लम्हे मेरी जान हलक में अटकी हुई थी। शायद उसकी आंखों के सहर ने मेरी कुव्वते गोयाई ही सल्ब कर ली थी, तो मैं तुमसे क्या बात करता। खैर, अब अगर वो कभी कहीं नजर आए ना, तो मुझे तुम ज़रूर बताना। अब सो जाओ, और हाँ, सोने से पहले 3 बार चारों कुल ज़रूर पढ़ लो। खुदा ने चाहा तो हर शर से महफूज रहोगे, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने उसकी बात पर फ़ौरन अमल किया और फिर सारी रात खूब गहरी नींद सोया रहा। इस दौरान मुझे कोई परेशानी लाहक नहीं हुई। सुबह हुई तो हम मामूल के कामों में मशगूल हो गए, और जब कॉलेज जाने के लिए घर से निकले तो मैंने देखा रास्ते में एक दरख्त के नीचे जो मोची जूतों की मुरम्मत किया करता था, वो इशारों से हमें अपनी तरफ बुला रहा है। यह शख्स कोई 60-65 बरस का होगा। दाढ़ी के बाल तकरीबन सफ़ेद हो चुके थे, मगर चेहरे पे कोई ख़ास झुर्रियाँ नहीं थीं। कद काठ भी मजबूत था। मैंने औरंगज़ेब को मोची की तरफ मतवज्जा किया और फिर हम दोनों उसकी तरफ बढ़े और करीब पहुंचकर औरंगज़ेब ने पूछा, बाबा जी, क्या बात है? तुम्हें हमसे कोई काम है? खैरियत तो है ना? उसकी बात पर उस शख्स ने फौरी तौर पर कुछ ना कहा। हमें यूं महसूस होता था जैसे वो किसी गहरी सोच में हो। मालूम हो रहा था कि वो हमसे कोई ख़ास बात कहना चाहता है। वो काफ़ी देर अपना सर झुकाए बैठा रहा और हम गुमसुम उसे तकते रहे। उसकी बात सुनने के लिए हम बेताब थे। कल कोई शख्स काला कंबल ओढ़े आप लोगों से मिला था? हाँ बाबा जी, कल एक ऐसा शख्स ही हमारे मकान के दरवाजे के पास बैठा था। उसका चेहरा निहायत भयानक था कि उसे देखते ही मेरा दिल होल खाने लगा। तो मेरा अंदाज़ा दुरुस्त निकला। बाबा जी, आप उस शख्स के बारे में क्या जानते हैं? आखिर कौन था वो, और उसे हमसे क्या गर्ज थी? वो हमारे मकान के पास क्यों बैठा हुआ था? इस बात का जवाब मैं बाद में बताऊंगा। इस वक्त सिर्फ इतना कहना ज़रूरी है कि तुम उससे होशियार रहना। एहतियात बहुत ज़रूरी है। हम शशोपंज में पड़ गए और एक दूसरे का मुंह देखते हुए वहाँ से चल दिए। अभी हम बड़ी सड़क पर पहुँचे ही थे कि एक बस आ गई और हम जल्दी जल्दी उस पर सवार हो गए। मैं औरंगज़ेब के बारे में तो कुछ नहीं कह सकता, अलबत्ता मुझे किसी अनजाने से ख़तरे का एहसास होने लगा था। मैं मोची की बातें सुनकर अंदर से खौफज़दा हो गया था। उसने मज़ीद कुछ बताने से वक्ती तौर पर गुरेज किया था। कॉलेज में भी किसी लेक्चर को सुनने को दिल नहीं चाह रहा था। कोई भी पीरियड मैंने तवज्जो से नहीं लिया। दोपहर खाना खाते हुए अचानक ही उछल पड़ा। मेरे पाँव के साथ एक स्याह बिल्ली अपना जिस्म खुजाने लगी थी। मुझे इस तरह घबरा कर खड़े होते देखकर औरंगज़ेब ने मेरी तरफ मतवज्जा होकर कहा, क्या हुआ यार? मैंने उसे कोई जवाब नहीं दिया। उस स्याह बिल्ली को खौफज़दा नज़रों से देखता रहा। मुझे यूं लगा जैसे उसकी आंखें हू बहू उस काले कंबल वाले शैतान जैसी थीं। मेरे जवाब ना देने पर औरंगज़ेब उठा और मेरी तरफ आया, और फिर उसने स्याह बिल्ली को एक ज़ोरदार ठोकर रसीद की, मगर वो चोट खा कर भी भागी नहीं, बल्कि दांत निकालते हुए अपने मुंह से खौफनाक आवाज़ें निकालने लगी। औरंगज़ेब ने एक ज़ोरदार ठोकर और रसीद कर दी, जिस पर स्याह बिल्ली ने गुर्राते हुए उसके पाँव पर अपना पंजा मारा, मगर उसने तीसरी ठोकर इस ज़ोर से मारी कि स्याह बिल्ली खासी दूर जा गिरी और वहाँ से भाग गई। होटल में मौजूद लोग उस तरफ मतवज्जा हो गए थे, मगर औरंगज़ेब ने परवाह न की और इत्मीनान से जाकर अपनी कुर्सी पर बैठ गया और खाना खाने लगा। मैंने तो नवाला तोड़कर मुंह में डाला और उसे चबाने लगा, मगर नवाला मेरे हलक से ही नहीं उतर रहा था। खाना खाकर हमने बिल दिया, होटल से बाहर निकल आए और फिर बस पकड़कर घर की तरफ चल दिए। जब बस से उतरकर उस गली में दाखिल हुए जहाँ एक दरख्त था, तो हमने महसूस किया कि वो मोची काम काज छोड़कर जैसे हमारा ही इंतज़ार कर रहा हो। हम लोग भी सीधे उसी की तरफ बढ़े। जब हम उसके करीब जा खड़े हुए तो उसने थोड़ी देर के लिए अपना सर झुका लिया, जैसे वो कुछ सोच रहा हो। फिर फ़ौरन बोला, आज वो स्याह बिल्ली के रूप में तुम दोनों के पास होटल में आया और हमला भी किया। अब उसका कुछ करना पड़ेगा, वरना वो तुम्हारे लिए ख़तरा बन सकता है। बाबा जी, आखिर वो है कौन और हमारे पीछे क्यों पड़ा है? वो इसलिए कि तुम लोगों को शमशान घाट की तरफ जाने से रोके। वो एक शैतान है,
کسی زمانے میں اسے ایک بہت بڑی جاگیر ورثے میں ملی تھی۔ اسے جادو ٹونے کا بہت شوق تھا۔ اس نے اپنی تمام دولت اور جاگیر اسی کام میں لگا دی۔ بڑے بڑے جادوگروں سے اس نے کالا علم سیکھا، کئی چلے کاٹے اور اپنی طاقت بڑھاتا رہا۔ اس مکرو کام میں ماہر ہونے تک اس کی تمام جمع پونجی ختم ہو چکی تھی۔ جاگیر بک چکی تھی، مگر اسے کوئی پرواہ نہیں تھی۔ وہ بہت خوش تھا۔ اس نے اپنے گرد اپنے جیسے کئی مرد اور عورتیں جمع کر لیے تھے۔ یہ شیطانی ٹولہ ایسے ایسے کام کرتا کہ لوگوں کی زندگی اجیرن کر دی تھی۔ لوگ ان سے خوفزدہ رہنے لگے تھے۔ کسی کی بھی عزت محفوظ نہیں تھی۔ سینکڑوں معصوم بچے ان کے عملیات کی بھینٹ چڑھ چکے تھے، اور پھر ان لوگوں نے شمشان گھاٹ میں ڈیرے جما لیے، جس کی وجہ سے اس علاقے میں رہنے والوں نے اس شمشان گھاٹ پر مردے جلانے چھوڑ دیے اور وہ ویران ہو گیا۔ پھر اس پراسرار شیطانی ٹولے نے خود کو بھی ہلاک کر لیا تاکہ وہ بدروہیں بن سکیں۔ تم دونوں نے شمشان گھاٹ میں اس برکت کے درخت پر جن چمگادڑوں کو دیکھا تھا، وہ سب وہی شیطانی ٹولہ تھا جو دن کے وقت چمگادڑوں کے روپ میں الٹے لٹکے رہتے ہیں اور رات کے وقت اپنے شیطانی کاموں میں مصروف ہو جاتے ہیں۔ چاند کی 14ویں رات کو دور دراز کے کہیں گاؤں سے 6-7 مہینے کے بچے کو اٹھا لاتے ہیں اور اسے ہلاک کر کے اپنی شیطانی قوت بڑھاتے ہیں۔ مجھے میرے پیر نے ان شیطانوں کو جہنم رسید کرنے کے لیے بھیجا، مگر مجھے ان کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے بہادر لڑکوں کی ضرورت تھی۔ قدرت نے تم دونوں کی شکل میں یہ کام بھی آسان کر دیا۔ مجھے معلوم ہے تم کل چھٹی کے دن اس شمشان گھاٹ جانے والے ہو۔ ضرور جاؤ، اس طرح میرا کام بہت آسان ہو جائے گا۔ مگر اس سے بابا جی آپ کو کیا فائدہ ہوگا؟ یہ میں تم دونوں کو بعد میں بتاؤں گا، پراسرار موچی نے جواب دیا۔ اتنی لمبی اور طویل گفتگو سننے کے بعد ہم آ گئے اور اس موچی کے بارے میں باتیں کرنے لگے۔ وہ واقعی کوئی پہنچا ہوا بزرگ تھا۔ اسے وہ تمام باتیں معلوم ہو چکی تھیں، جبکہ یہ وہاں موجود بھی نہیں ہوتا تھا۔ مثلاً کالے کمبل والا خوفناک شخص، ہوٹل میں سیاہ بلی والا واقعہ، یہ تو وہاں تھا ہی نہیں، تو پھر اسے کیسے علم ہو گیا؟ یہی باتیں اس کی بزرگی کو ظاہر کرتی تھیں۔ اس موضوع پر وہ دونوں دوست رات گئے باتیں کرتے رہے۔ عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد وہ سو گئے۔ اورنگزیب اپنی چارپائی اس کے کمرے میں لے آیا تھا۔ آدھی رات کا وقت ہوگا کہ کسی آواز سے میری آنکھ کھل گئی۔ لالٹین کی مدھم روشنی میں جو منظر میں نے دیکھا، اس سے اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا نیچے رہ گیا۔ دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئیں۔ اورنگزیب کی چارپائی پر ایک ناگ پھن اٹھائے خوفناک انداز سے پھنکار رہا تھا۔ میرے دوست کی آنکھیں ڈر کے مارے ابلی پڑ رہی تھیں، چہرہ دھواں ہو رہا تھا۔ مجھ میں بھی اتنی ہمت نہیں تھی کہ کوئی چیز اٹھا کر سانپ پر دے مارتا، اور شاید اورنگزیب اس لیے پتھر کا بت بن گیا تھا کہ اگر اس نے ذرا سی بھی حرکت کی تو وہ ناگ کہیں اسے ڈس نہ لے کہ اچانک ایک بہت بڑا نیولا اللہ جانے کدھر سے آیا۔ اس نے ایک ہی چھلانگ میں اس ناگ کی گردن اپنے منہ میں دبوچ دی اور اسے ساتھ لیے ہوئے چارپائی سے بہت دور جا گرا۔ ان نازک لمحات سے فوراً فائدہ اٹھاتے ہوئے اورنگزیب اٹھ کر تیزی کے ساتھ میری چارپائی پر آ گیا۔ کالے ناگ اور نیولے میں زبردست جنگ ہو رہی تھی۔ خاصی دیر تک تو یوں معلوم ہو رہا تھا کہ ان میں سے کوئی ایک بھی کسی دوسرے کو زیر نہیں کر سکے گا، مگر پھر ہم نے دیکھا کالے ناگ نے ایک دم چمگادڑ کا روپ دھارا اور دیکھتے ہی دیکھتے روشن دان کے راستے سے غائب ہو گیا، اور نیولا زمین پر 4 بار لوٹ پوٹ ہوا، اور پھر ہم یہ دیکھ کر حیران رہ گئے ہمارے سامنے موچی بابا موجود تھے۔ انہیں دیکھتے ہی ہماری جان میں جان آئی۔ اللہ کا شکر ہے کہ میں عین وقت پر آ گیا، ورنہ وہ اورنگزیب کو ہلاک کر دیتا۔ دراصل یہ وہی شیطان تھا جو کل ہوٹل میں تمہیں نظر آیا تھا، اور تمہارے دوست نے 3 ٹھوکریں مار کر اسے ادموا کر دیا تھا، اس لیے آج رات وہ انتقام لینے آیا تھا۔ مگر بابا جی، ایک بات سمجھ میں نہیں آئی۔ کچھ دیر پہلے آپ نیولے کے روپ میں تھے اور اب آپ ہمارے سامنے انسانی روپ میں ہیں۔ انسان تو اپنا روپ نہیں بدل سکتا، اس میں آخر کیا حقیقت ہے؟ تم ٹھیک کہتے ہو اورنگزیب، یہ روپ بھی میرا اصلی روپ نہیں ہے۔ میں دراصل ایک جن ہوں اور ان بزرگ کے ہاتھوں مسلمان ہو چکا ہوں۔ میں نے ان کے ہاتھ پر بیعت کی ہوئی ہے۔ یہ کام انہوں نے میرے سپرد اس لیے کیا تھا کہ میں اسے بخوبی انجام دے سکوں۔ اچھا، اب میں چلتا ہوں۔ اب تم بے فکر ہو کر چین کی نیند سو جاؤ، کل چھٹی کا دن ہے، تم اپنے کام کو پورا کرنا۔ یہ کہتے ہی وہ غائب ہو گیا۔ موچی بابا کی باتیں سن کر ہم حیران رہ گئے اور ہمارے منہ کھلے کے کھلے رہ گئے۔ کچھ دیر تک تو ہم ایک دوسرے کی شکلیں ہی دیکھتے رہے۔ اتنے حیران کن واقعات تھے جن سے ہمیں واسطہ پڑ رہا تھا۔ اگر ہماری جگہ کوئی اور ہوتا تو وہ گھر چھوڑ کر کب کا بھاگ گیا ہوتا۔ خیر، ہم دونوں اپنی اپنی چارپائیوں پر لیٹ گئے، مگر ہماری آنکھ نہیں لگی۔
फजर की अजान तक चारपाइयों पर पड़े करवटें ही बदलते रहे। फजर की नमाज मस्जिद में अदा की, घर आकर नाश्ता किया और आइंदा का प्रोग्राम बनाया। हम शमशान घाट जाने की तैयारियों में मसरूफ़ हो गए। मैंने पहले से महसूस किया कि मेरे अंदर अब वो खौफ नहीं था जिन बाबा की बातों से हमें हौसला मिला था। इसकी एक वजह यह भी थी कि वो हमारी करीब की बस्ती में मोची के रूप में रहता था, जहाँ से हमारा आना जाना होता था। मेरे दिल को बहुत ढारस हो गई। मैंने बंदूक औरंगज़ेब को इसलिए पकड़ा दी क्योंकि मैं जानता था कि उसका निशाना बहुत अच्छा है, और एक तेज़ धार वाला चाकू भी उसके सपुर्द कर दिया। बाकी एक चाकू और दूसरा सामान मैंने पकड़ लिया और फिर घर को ताला लगाकर हम शमशान घाट की तरफ चल दिए। रास्ते में धोबी घाट था। हमने देखा सब धोबी अपना कामकाज छोड़कर एक जगह जमा थे। यूं लगता था जैसे हमारा ही इंतज़ार कर रहे हों। जब हम पहुंचे तो वही धोबी जिससे पिछली इतवार को गुफ्तगू हुई थी और जिसने हमें शमशान घाट की तरफ जाने से मना किया था, आगे बढ़ाया और हाथ जोड़ते हुए बोला, बच्चों, मुझे मालूम था कि आज तुम ज़रूर आओगे, इसीलिए हम सारे काम काज छोड़कर तुम्हारा इंतज़ार कर रहे थे ताकि तुम लोगों को शमशान घाट की तरफ जाने से रोक दें। अपनी जान प्यारी है तो उस तरफ जाने का अपना इरादा तर्क कर दो। तो तुम्हारा क्या ख्याल है, हम उस तरफ जाने से रुक जाएंगे? आखिर हमें इस तरीके से रोकने का मकसद क्या है? तुम दोनों को बाज आना होगा। अपनी कीमती जानों को मत गवाओ। वो शैतानी चुड़ैलें हमारा यहाँ जीना महाल कर देंगी। बाबूजी, हम बाल बच्चे वाले हैं। दिन भर मेहनत मुशक्क़त करके बच्चों के लिए 2 वक्त की रोटी कमाते हैं। अगर उन चुड़ैलों से टकराने की कोशिश की तो हम यहाँ पर काम करने के लिए भी नहीं आएंगे। हम मरना नहीं चाहते। इस दौरान एक और शख्स भी दरमियान में बोल पड़ा। हम एक दूसरे का मुंह देखने लगे कि इन्हें क्या कहें। फिर औरंगज़ेब ने नरम लहजे में कहा, हम तो ये सब कुछ तुम लोगों की भलाई के लिए ही करते हैं। उन चुड़ैलों का खात्मा हो जाए, क्योंकि हमें इल्म हुआ है कि शमशान घाट की चुड़ैलों ने लोगों का जीना दोभर कर रखा है। दूर दराज की बस्तियों से मासूम बच्चे उठाकर लाए जाते हैं। तुम ज़रा सोचो, ये कितना बड़ा जुल्म है। बुराई का खात्मा बहुत ज़रूरी है। बेटा, तुम ठीक कहते हो। उन शैतानी चुड़ैलों का तो बड़े बड़े शक्ति वाले कुछ ना बिगाड़ सके, पर तुम लोग क्या कर लोगे? 2 नौजवानों से ये कठिन और जानलेवा काम कैसे मुमकिन होगा? उनका मुकाबला करना कोई इतना आसान काम तो नहीं है। बूढ़ा धोबी बोला, हम अकेले नहीं हैं। एक तो अल्लाह ताला की ज़ात हमारे साथ है जो बुरे कामों का खात्मा करने के लिए इंसान का साथ देती है। एक बुजुर्ग हस्ती भी हमारी मदद को है। तुम लोग देख नहीं रहे हम कितने बेखौफ और निडर होकर उस तरफ बढ़ रहे हैं? हालांकि उन चुड़ैलों में से कुछ चुड़ैलों ने मुख्तलिफ रूप बदलकर हम पर वार भी करना चाहा, मगर वो हमारा कुछ न बिगाड़ सकें। अल्लाह ताला की मदद हमारे साथ शामिल हाल थी और अब भी इंशाअल्लाह अजीज़ वो सब हलाक हो जाएंगे। हम ही उनका खात्मा कर देंगे, औरंगज़ेब ने कहा। वो सब ये बातें सुनकर मुस्कुरा दिए और दुआ के लिए अपने हाथ उठा लिए। हम दोनों आगे बढ़ गए। फिर जैसे ही हमारे कदम शमशान घाट की हदूद में दाखिल हुए, हम पर खौफ तारी होने लगा। औरंगज़ेब ने फ़ौरन कहा, मेरे दोस्त, दरूद शरीफ के साथ कुल शरीफ भी पढ़ा करो। ये कहते हुए उसने खुद भी आयतल कुर्सी की तिलावत का दिल में विर्द करना शुरू कर दिया। उसकी बरकत से हमारे अंदर का खौफ ख़त्म हो गया। उसी वक्त हमने महसूस किया दरख्त के साथ लटकी हुई चमगादड़ों में बेचैनी सी पैदा होने लगी थी। हालांकि वो दरख्त हमसे खासा दूरी पर था, मगर दूर ही से हमें उनमें हलचल महसूस हो रही थी। इक्का दुक्का चमगादड़ें उड़ने भी लगी थीं। हम जब उस दरख्त के नीचे पहुंचे तो औरंगज़ेब ने उन खून आशाम चमगादड़ों पर फायर खोल दिया। ज़बरदस्त धमाके के साथ 20 चमगादड़ें ज़मीन पर आ गिरीं। हमारे कपड़े लहू लहान हो गए। औरंगज़ेब ने उसकी परवाह न की और कारतूस बंदूक में डाल कर उन पर फायर करता रहा। शमशान घाट में इतना भयानक शोर बरपा था कि अगर हम कोई बात एक दूसरे से कहते तो वो बात भी हमें सुनाई ना देती। और फिर अचानक एक बहुत बड़ी चमगादड़ ने हमला करके औरंगज़ेब को उठा लिया और वो उड़ता हुआ एक तरफ को चला गया। ये देखते हुए मैं भी उसके पीछे दौड़ा। वो चमगादड़ एक खंडरनुमा इमारत के अंदर दाखिल हो गया। उस चमगादड़ ने औरंगज़ेब को छोड़ दिया और वो फर्श पर आ गया। इस दौरान उसे महसूस हुआ कि फर्श पर गिरने से पहले ही किसी ने उसे थाम लिया हो। बिलाशुबा ये गैबी मदद थी, क्योंकि उसे कोई चोट नहीं आई थी। बंदूक अब भी औरंगज़ेब के हाथों में थी। मैं भी दौड़ता हुआ उसके करीब जा खड़ा हुआ। सामने वाला मंजर चौंका देने वाला था, जिसने हमें लर्जा कर रख दिया। हमारे सामने वही कंबल वाला पुरअसरार शख्स खड़ा था, मगर अब उसका सर नंगा था जो खूब चमक रहा था। उसके मुकरू चेहरे पर भयानकपन मौजूद था।
اس کی آنکھیں دیے کی طرح روشن تھیں۔ کوئی یہ دن تھا لیکن پھر بھی روشنی بہت تیز تھی۔ اس شخص کے دونوں ہاتھوں پر ایک بچہ تھا جسے اس نے سر سے بلند کر کے اٹھایا ہوا تھا۔ اتنے میں وہ چمگادڑ جس نے اورنگزیب کو اٹھا کر یہاں یوں لا پھینکا جیسے کہ وہ دودھ پیتا کوئی بچہ ہو۔ اب وہ چمگادڑ ایک خوفناک عورت کا روپ دھار چکا تھا جس کے منہ سے خوفناک کہکہے بلند ہو رہے تھے کہ اس کالے کمبل والے شیطان نے اسے جھڑک دیا۔ اس شیطان کا چہرہ غضبناک ہو رہا تھا اور وہ ایسی نگاہوں سے ہمیں دیکھ رہا تھا جیسے وہ ہمیں زندہ نہ چھوڑے گا۔ ہمارے دل و دماغ بھی ان کی نگاہوں کے زیر اثر تھے اور پھر ہمارے دیکھتے ہی دیکھتے اس نے بچے کو زمین پر پٹک دیا۔ بچے کے منہ سے کربناک چیخیں بلند ہوئیں، لیکن جہاں بچہ گرا تھا وہاں کافی گھاس اگی ہوئی تھی۔ بچہ زخمی تو ہوا مگر مرا نہیں، اور پھر ہم نے دیکھا اس شیطان نے 3 رخوں والا نیزہ لیا اور چاہتا تھا کہ وہ نیزہ بچے کے پیٹ میں گھونپ کر اس کا خاتمہ کر دے کہ اس کا نیزے والا ہاتھ ہوا میں ہی معلق ہو کر رہ گیا۔ اس نے بہت کوشش کی کہ وہ نیزہ بچے کے پیٹ میں پیوست کر دے، مگر وہ اپنے ناپاک ارادے میں کامیاب نہ ہو سکا، اور پھر اس کے چہرے پر خوف طاری ہونے لگا، اور اس کی ساتھی شیطانی عورت اور وہ خود نیزہ بردار پراسرار شخص وہاں سے بھاگ جانا چاہتے تھے کہ اچانک ایک سمت کسی کو دیکھ کر ان کے اٹھے ہوئے قدم رک گئے اور وہ آہستہ آہستہ پیچھے کی طرف ہٹنے لگے، مگر ہمیں کوئی نظر نہ آیا۔ اچانک ان شیطانوں کے جسموں کو آگ نے اپنی لپیٹ میں لے لیا اور ہمارے دیکھتے ہی دیکھتے وہ دونوں جل کر راکھ ہو گئے۔ اس کے ساتھ ہی وہ موچی جن ہم پر ظاہر ہو گیا اور ہمیں اس بہادری کے کام پر مبارکباد دی۔ ہم وہاں سے واپس ہوئے تو ہم نے دیکھا برگد کا وہ درخت چمگادڑوں سے پاک ہو چکا تھا اور اس کے نیچے سینکڑوں ڈھانچوں سے بدبو اٹھ رہی تھی۔ ہم نے اس بدبو سے بچنے کے لیے منہ پر رومال رکھ لیے، تیز تیز قدم لیتے ہوئے شمشان گھاٹ سے باہر نکل آئے۔ موچی جین وہاں سے اپنے پیر صاحب کے پاس کامیابی کی خبر سنانے چلے گئے۔ جب دونوں دوست دھوبی گھاٹ پر پہنچے تو وہاں موجود دھوبی حیرت اور خوف سے ہمیں یوں دیکھنے لگے کہ انہیں یقین ہی نہ آ رہا ہو کہ ہم دونوں وہی ہیں، مگر اورنگزیب کے ہاتھ میں بندوق دیکھ کر سمجھ گئے۔ دراصل ہمارا تمام جسم خون میں لت پت تھا، چہرے بھی پوری طرح بگڑے ہوئے تھے۔ اپنے مکان پر پہنچ کر ہم نہائے، کپڑے بدلے۔ نہانے سے پہلے ہم نے آئینے میں اپنی شکلیں دیکھیں تو ہنسے بغیر نہ رہ سکے، کیونکہ ہم ایک اذیت ناک اور خوفناک ماحول سے گزر کر آئے تھے۔ پھر اس دن کے بعد درخت کے نیچے ہمیں وہ موچی بابا جو کہ حقیقتاً جن تھا کبھی بھی دکھائی نہ دیا، مگر جو کچھ مجھ پر اور اورنگزیب پر گزری تھی اسے ہم برسوں تک نہ بھلا سکے۔